अस्सलामुअलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ ही आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। स्विफ्ट के मुताबिक नवंबर के महीने में चीनी करेंसी बैनुल अक़वामी अदायगियों के लिए चौथी सबसे बड़ी करेंसी बन गई। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में स्प्रिंग फेस्टिवल को अक़वाम मुत्तहिदा की तातील करार देने की करारदाद मंजूर। और सलामती कौंसिल में गज़ा के लिए इमदाद से मुताल्लिक एक नई करारदाद मंजूर। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। स्विफ्ट के मुरतब करदा ट्रांजैक्शन डेटा के मुताबिक नवंबर 2023 में बैनुल अक़वामी अदायगियों में चीनी करेंसी RMB का हिस्सा अक्टूबर के 3.6% से बढ़कर 4.6% हो गया, जो एक नया रिकॉर्ड है। नवंबर में RMB ने बैनुल अक़वामी अदायगियों के लिए चौथी सबसे बड़ी करेंसी के तौर पर जापानी येन को पीछे छोड़ दिया। 22 दिसंबर को 7वां चाइना आसियान फिल्म फेस्टिवल चीन के जनूबी शहर नानिंग में शुरू हुआ। फिल्म फेस्टिवल के दौरान चीन और आसियान ममालिक की बेहतरीन फिल्मों की नुमाइश के अलावा इन फिल्म्स पर नक्कादों के तबसरे, जायज़े और फिल्म थीम मार्केट्स जैसी भरपूर सकाफती सरगर्मियों का इनेकाद किया जाएगा, ताकि चीन और आसियान ममालिक के माबैन सकाफती तबादलों को फ़रोग़ दिया जाए। ये फेस्टिवल 28 दिसंबर तक जारी रहेगा और इसमें 2 चीनी और 6 आसियान ममालिक की 10 फिल्म्स दिखाई जाएंगी। 2017 से 2022 तक कुल 6 मरतबा चाइना आसियान फिल्म फेस्टिवल मुनक़्क़िद किया गया है, जिसमें चीन, इंडोनेशिया, थाईलैंड, मलाइशिया, कंबोडिया, फ़िलिपाइन और सिंगापुर की 45 बेहतरीन फिल्म्स दिखाई गईं और 12,000 से ज़ायद चीनी और गैर मुल्की नाज़रीन ने इन फिल्म्स से लुत्फ़ उठाया। 21 दिसंबर को बांग्लादेशी थिंक टैंक सिलेक्शन रिसर्च सेंटर की जानिब से बांग्लादेश में चीन के कौमी तहस्सुर पर करवाए गए सर्वे नताइज के मुताबिक बांग्लादेशी अवाम चीन के बारे में उमूमी तौर पर अच्छा तहस्सुर रखते हैं। वो बांग्लादेश चीन ताल्लुकात की मौजूदा सूरत हाल से मुतमईन हैं और चीन के बारे में अपनी समझ बूझ बढ़ाने के ख़्वाहां हैं। सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक 90% से ज़ायद जवाब दहिंदगान के मुताबिक बांग्लादेश और चीन के ताल्लुकात अच्छे हैं और बेल्ट एंड रोड की तामीर में दोनों ममालिक के दरमियान ताउन से बांग्लादेश में मुस्बत तब्दीलियाँ आई हैं। बांग्लादेश में चीन को एक अहम तिजारती और तरक्याती शराकतदार और बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी का ज़रिया तस्लीम किया जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा बांग्लादेशी चीन आना, यहाँ तालीम हासिल करना और अपना कारोबार करना चाहते हैं। 23 दिसंबर को बीजिंग में चाइना मीडिया ग्रुप के अल्ट्रा हाई डेफिनेशन डेमोन्स्ट्रेशन पार्क CCTV UHD हाईलैंड की तामीर का आगाज़ किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए CPC सेंट्रल कमेटी के पब्लिसिटी डिपार्टमेंट के नायब सरबरा और चाइना मीडिया ग्रुप के डायरेक्टर शेनहाई शोंग ने कहा कि UHD हाईलैंड की तामीर का आगाज़ बीजिंग की बल्दिया के साथ मिलकर काम करने, रेडियो और टेलीविज़न मीडिया के गहरे इंज़माम और आला मयार की तरक्की की कोशिश के लिए एक अहम इक़दाम है। दोनों फ़रीक़ैन एक आलमी मयार के अल्ट्रा हाई डेफिनेशन डेमोन्स्ट्रेशन पार्क की तामीर करेंगे, जो बीजिंग का एक नया बेंचमार्क, बीजिंग कल्चरल सेंटर की तामीर के लिए एक नया संगे मील और अल्ट्रा हाई डेफिनेशन प्रोग्राम्स की जिद्दत तराज़ी के लिए एक आलमी हाईलैंड होगा, ताकि अल्ट्रा हाई डेफिनेशन इंडस्ट्री की तरक्की को फ़रोग़ दिया जा सके। लॉन्च साइट पर चाइना मीडिया ग्रुप के एडिटोरियल बोर्ड के रुकन जांग वेनबू और बीजिंग के नायब मेयर युएंग जी ने चाइना मीडिया ग्रुप की जानिब से बीजिंग म्यूनिसिपल पीपल्स गवर्नमेंट के साथ चाइना मीडिया ग्रुप UHD डेमोन्स्ट्रेशन पार्क की तामीर को फ़रोग़ देने की याददाश्त पर दस्तखत किए। फ़रीक़ैन 8K अल्ट्रा हाई डेफिनेशन ऑडियो वीडियो इंडस्ट्री की जिद्दत तराज़ी, नीज़ तरक्की के शोबे में मजबूत और हमा जहत स्ट्रेटेजिक ताउन को आगे बढ़ाएंगे और मुश्तरका तौर पर अल्ट्रा हाई डेफिनेशन ऑडियो एंड वीडियो के शोबे में चीन की बुनियादी मुसाबकत में इजाफा करेंगे। हाल ही में पैराग्वे के दूसरे चाइना फिल्म फेस्टिवल की इफ्तिताही तकरीब मुनक़्क़िद हुई। इत्तलात के मुताबिक चाइना फिल्म फेस्टिवल चाइना मीडिया ग्रुप, चीन की वजारत ख़ारजा और वजारत सकाफ़त और सयाहत के इश्तराक से मुनक़्क़िद होने वाली बेल्ट एंड रोड थीम स्क्रीनिंग सरगर्मियों का एक हिस्सा है। ये आलमी स्क्रीनिंग इवेंट 60 से ज़ायद बेहतरीन दस्तावेज़ी फ़िल्म्स और फ़ीचर फ़िल्म्स को मुंतखब करता है, जो दुनिया भर के दीगर ममालिक के साथ चीन की बेल्ट एंड रोड की मुश्तरका तामीर की कहानी
بیان کرتی ہیں اور انسانیت کے ہم نسب معاشرے کی تعمیر کو فروغ دینے کے لیے مزید اتفاق رائے پیدا کرتی ہیں۔ 22 دسمبر کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے قرارداد نمبر 2720 منظور کی۔ قرارداد کے حق میں 13 اور مخالفت میں 2 ووٹ پڑے۔ اس قرارداد میں غزہ میں فلسطینی شہریوں کے لیے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر بڑی مقدار میں فوری، محفوظ اور بلا روک ٹوک امداد کی براہ راست فراہمی اور دشمنی کے خاتمے کے لیے حالات پیدا کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ قرارداد میں تنازع کے فریقین سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ غزہ کی پوری پٹی کے لیے تمام دستیاب راستوں کے استعمال، قیدیوں کی فوری اور غیر مشروط رہائی، تمام زیر حراست افراد کی طبی و انسانی زندگی کی روزمرہ ضروریات کو پورا کرنے کے لیے غزہ کے لیے ایندھن فراہم کرنے کی اجازت دیں اور اس میں سہولت فراہم کریں۔ قرارداد میں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ سینئر ہیومینیٹیرین اینڈ ریکنسٹرکشن کوآرڈینیٹر کا تقرر کریں۔ قرارداد میں 2 ریاستی حل کے ویژن کے لیے کونسل کے مضبوط عزم کا اعادہ کیا گیا اور فلسطینی اتھارٹی کے تحت غزہ کی پٹی اور مغربی کنارے کے اتحاد کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ اسی روز متحدہ عرب امارات کی جانب سے پیش کی گئی قرارداد کے مسودے پر ووٹنگ میں امریکہ اور روس نے حصہ نہیں لیا تھا۔ یاد رہے کہ 8 دسمبر کو امریکہ نے فلسطین اور اسرائیل کے درمیان انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر جنگ بندی کو فروغ دینے کے مقصد سے سلامتی کونسل کی ایک قرارداد کے مسودے کو ویٹو کر دیا تھا۔ قرارداد 2720 کے اصل متن میں غزہ میں فوری اور پائیدار جنگ بندی اور اقوام متحدہ کو غزہ میں امداد کی فراہمی پر کنٹرول کا زیادہ حق دینے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ سفارتی ذرائع نے میڈیا کو بتایا کہ امریکہ نے مذکورہ بالا مسودہ قرارداد کی مخالفت کی۔ 22 دسمبر کو اقوام متحدہ میں چین کے مستقل وفد کے چارج ڈی افیئرز ڈائی بنگ نے کہا کہ چین سلامتی کونسل کے مزید ذمہ دارانہ اور بامعنی اقدامات کو فروغ دینے، غزہ میں جنگ کو جلد از جلد ختم کرنے، 2 ریاستی حل کو مؤثر طریقے سے نافذ کرنے اور مشرق وسطیٰ میں امن اور استحکام کے حصول کی خاطر مسلسل کوششیں کرنے کے لیے سلامتی کونسل کے دیگر ارکان کے ساتھ مل کر کام کرنے کا خواہاں ہے۔ سلامتی کونسل میں فلسطین اور اسرائیل کی صورتحال کے حوالے سے مسودہ قرارداد پر ووٹنگ کے بعد اپنی تقریر میں ڈائی بنگ نے کہا کہ سلامتی کونسل کی ووٹنگ کو بار بار ملتوی کیا گیا، جس پر تمام فریقین نے توجہ دی ہے۔ گزشتہ دنوں متحدہ عرب امارات کے وفد نے زیادہ سے زیادہ اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے کوششیں کی اور 21 تاریخ کو قرارداد کا مسودہ دوبارہ پیش کیا۔ چین سلامتی کونسل میں ووٹنگ کے ذریعے اس قرارداد کی منظوری کا خیر مقدم کرتا ہے۔ 22 دسمبر کی شام فلسطینی وزارت خارجہ نے ایک بیان جاری کیا جس میں کہا گیا ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جانب سے غزہ میں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر دی جانے والی امداد سے متعلق منظور کردہ قرارداد درست سمت میں ایک قدم ہے۔ اس قرارداد سے غزہ میں لوگوں کی مشکلات کو کم کرنے میں مدد ملتی ہے اور ان ممالک پر دباؤ پڑتا ہے جو جان بوجھ کر قرارداد کی منظوری کو روکتے ہیں یا اس میں تاخیر کرتے ہیں۔ فلسطین کی وزارت خارجہ نے قرارداد پر عمل درآمد میں تیزی لانے کے لیے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا کہ وہ جلد از جلد اس پر عمل درآمد کے لیے ایک میکانزم قائم کرے۔ فلسطینی وزارت خارجہ نے بین الاقوامی برادری پر بھی زور دیا ہے کہ وہ اسرائیل کی فوجی کارروائیاں روکنے، 2 ریاستی حل پر عمل درآمد کروانے اور فلسطینی عوام کے جائز حقوق کا ادراک کرنے کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالنا جاری رکھے۔ 22 تاریخ کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے قرارداد نمبر 2720 منظور کی تھی، جس میں غزہ میں فلسطینی شہریوں کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پر بڑی مقدار میں براہ راست، فوری، محفوظ اور بلا روک ٹوک امداد فراہم کرنے اور دشمنی کے خاتمے کے لیے حالات بنانے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ سلامتی کونسل کی قرارداد کے جواب میں حماس نے اسی روز ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ قرارداد غزہ کے لوگوں کی موجودہ ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ناکافی ہے۔ بیان میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ گزشتہ 5 روز سے امریکی حکومت قرارداد کے مسودے کے اہم نکات کو ختم کرنے کی کوشش کر رہی تھی، جس کی وجہ سے قرارداد کمزور ہوئی اور اس کے اثر میں کمی آئی ہے۔ امریکہ کا یہ اقدام عالمی برادری اور اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی مرضی کے منافی ہے۔ سامعین، اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔